दरवेशों का डेरा 17वां ख्वाबनामा। कहना भी मुश्किल, सहना भी मुश्किल। 23 मई 2018। या दरवेश सलामे सहरे रमज़ान। वाह दरवेश, अगर दरवेश जैसी महबूबाएं यहाँ के हिजानी मर्दों की ज़िंदगी में आ जाएं तो शायद वो दो टांगों से निकलकर मुकम्मल इंसान बन जाएं। इनके तमाम जिस्मानी और ज़हनी अज़ा काम करने लगें तो मुल्क तरक्की की राह पे गामजन हो जाए। राबिया ने दरवेश का खत 2 बार पढ़ा। एक जुमले से एक लम्हे को मुस्कुराई और दूसरे लम्हे उदास हो गई। वो जुमला नहीं, एक सवाल था। एक ऐसा सवाल जिसकी तलाश में राबिया खुद भी जवानी से अब उम्र की सपहर तक रही है। वो अपने अंदर इस कमी को तलाशती रही जो इन लड़कियों में नहीं थी, जो नॉर्मल जिंदगी बसर कर रही थी। राबिया को एक मुबहिम सा जवाब अपने अंदर मिल गया था, मगर इसने इसको कबूल नहीं किया था। ये वही जवाब था जो दरवेश ने तज्जिया पेश किया है, लेकिन राबिया इसको कबूल करती तो तकब्बुर बन जाता, ताली हो जाती जो इसके मिजाज के खिलाफ था। राबिया बुनियादी तौर पर एक आम सी लड़की थी। ये तख्लीक, ये सफ़रे तख्लीक, ये खलवतें और इसके समर, ये तो राबिया के तसव्वुर में भी नहीं था। ये तो खालिक के तोहफे के सिवा कुछ नहीं के हालातों वाक़यात ऐसे बनते चले गए कि ज़िंदगी की रेल इस पटरी पे चल पड़ी कि जैसे बाकी सब रास्ते बंद हो गए थे। अब दरवेश का सवाल, जिसका जवाब दरवेश तो सह लेगा मगर बाकी सब। कहना भी मुश्किल है, सहना भी मुश्किल। या दरवेश, हुआ यूं ही हुआ और यूं ही है। मुतासरीन मर्द और जन दोनों इन दोनों कैफियत का शिकार बहुत जल्द हो जाते हैं। ये राबिया की खूबी है या कमी वो नहीं जानती, मगर इसके बाइस वो आम सी जिंदगी जिसकी वो बहुत ख्वाहिश करती थी, इसको जी ना सकी। वो जीने की ख्वाहिश में खामोशी से जिंदगी को सामने खड़े देखती रही और आखिरकार हार कर इसने हकीकत को जबरन कबूल कर लिया, लाहासली का हासिल समझकर कि वो जान गई कुलिया सबका अलग होता है। राबिया रूमी से मुत्तफिक है। अगर मुत्तफिक है तो तख्लीक कार के दुख सुख ऐसे ही होते हैं। वुमेन एज अ रे ऑफ गॉड, शी इज नॉट earthly beloved, शी इज क्रिएटिव नॉट क्रिएटेड। इसकी जिंदगी में इस हकीकत के बाइस एक खालीपन है, मगर यूसुफ को इश्क का ऐसा असर है कि इसने खलवत की जलवत को कबूल करने की बजाय जेल के अंधेरों को कबूल करके इसमें मन का दर खुल जाता है। मलाल की तितली सांस के लिए तरसते मर तो नहीं जाती। उम्मीद का जुगनू सच्चाई की रोशनी में कभी ना कभी चमक तो उठता है। रात अंधेरी कितनी भी लंबी हो, इसका दिन तो होता है। उसने इस कमी या खूबी के बाइस बहुत नुकसानात उठाए, बहुत दर्द उठाए, मगर जिंदगी को वो अब भी साहिल पे खड़ी बहुत उम्मीद और हैरत से देखती है। इसके अंदर की आम लड़की दूर से जिंदगी का मेला देखकर किसी बहुत ऊंचे पहाड़ पे खड़ी तन्हाई में बारिश से भीग भी जाती है, मगर किसी से कहती नहीं कि इसके मन मंदिर में कोई बुत पूजा की ख्वाहिश रखता है, क्योंकि वो जानती है यहाँ इस मुकामे हैरत पे कोई नहीं आता। जो आएगा इसको देवी बनाएगा या धूल, और वो एक आम इंसान रहना चाहती है। सवाल इतना गंभीर है कि राबिया बहुत कुछ लिख भी दे तो जवाब में तशनगी रह जाएगी, क्योंकि राबिया वो जिस्म है जिसको दूसरा जिस्म तस्खीर क्योंकि राबिया वो जिस्म नहीं है कि जिसको दूसरा जिस्म तस्खीर करने आता है। जिस्म इसके लिए बहुत बेमायनी है और इतना अहम भी कि वो इसके साथ खिलवाड़ की ज़हनी आज़ादी भी नहीं दे सकती। ये वो खाक नहीं जिसको हवा में उड़ा ले जाए, ये वो खाक है जो खाक में खाक होना चाहती है। अब वो अपने खमीर की तलाश भी खो चुकी है कि यह भी इसके बस की बात नहीं। बस अब होता है शब रोज़ तमाशा मेरे आगे, और वो देखती रहती है, जानती है
کہ اس کی دوڑ کہاں تک ہے، کس کی سوچ کون سے آسمان یا کس زمین کے کس پانی کی ہے، کون کس مادی پہاڑ پہ کھڑا ہے، کون کس کو جیت کر کس کو ہرانا چاہتا ہے، مگر خاموشی سے سب دیکھ رہی ہے کہ یہ سب سے بڑی زبان ہے۔ بس اتنا ضرور ہے کہ اب اسے 7ویں آسمان سے اوپر والی اس گھنٹی کی آواز سنائی دیتی ہے۔ خود بخود اس کا دل اور وجود سب کنارہ کر لیتی ہیں اور ہر طرف سناٹا پھیل جاتا ہے۔ خاموشی بولنے لگتی ہے، یا درویش۔ 40 سال کے بعد جمود۔ رابعہ اس سے متفق نہیں، اس کا خیال اور مشاہدہ کہتا ہے، زندگی کا اصل حسن، تجربات کا اصل حسن، مشاہدات کا اصل حسن اسی عمر میں پھول کی طرح کھلتا ہے۔ شرط ہے کہ آپ کی راہیں، اعمال، سوچ، رستے مثبت، وسیع، محبت و سکون والے ہوں۔ تب سب کچھ الہام، کشف، خواب کی طرح خود بخود آپ پہ کھلنے لگتا ہے۔ ریاست بھی نہیں کرنی پڑتی، یہ پہلی ریاست کا ثمر ہوتا ہے۔ اور اگر آپ مادہ پرست، دنیا دار، کوشاں رہنے والے ہیں، سب کچھ خود کرنے پہ یقین رکھتے ہیں، خود پہ فاخر ہیں، تو پھر وہی ہوتا ہے جو آپ نے کہا کہ زندگی میں نئے تجربات نہیں ہوتے، نئے مشاہدات کا موقع نہیں ملتا، جمود، بے سکونی، بجھتے دیے کی لو والی کیفیت ہو جاتی ہے اور انسان نفسیاتی مریض ہو جاتا ہے۔ یہ نفسیاتی مریض خود کو دنیا کا وہ عاقل، بالغ و شاطر سمجھ رہا ہوتا ہے جس کا کوئی مد مقابل نہیں، اور جس کا خیال ہوتا ہے دنیا اس کے بنا چل ہی نہیں سکتی، اور یوں قبرستانوں کے قبرستان بھرتے چلے گئے ہیں اور بھرتے چلے جائیں گے۔ یہ اکثریت کی بات ہے۔ اقلیت والے تو 40 کے بعد ہی وہ ہیرا بنتے ہیں جن کو تاجوں میں سجائے جانے کی خواہش ہوتی ہے۔ یا درویش، کبھی مشاہدہ کیجئے گا، حسن بھی 40 کے بعد اپنے اصل روپ میں دکھائی دینے لگتا ہے۔ جوانی تو سب پہ نشیلی آتی ہے۔ رابعہ اجازت تو چاہتی ہے، مگر ایک سوال اسے تنگ کر رہا ہے کہ مرد کو تو بچے کا باپ بننے کی خواہش، فطری خواہش عورت سے بہت زیادہ ہوتی ہے۔ عورت کی خواہش اور طرح کی ہوتی ہے، مرد کی اور طرح کی۔ تو درویش پہ اس انسانی فطری خواہش کا غلبہ کیوں کر نہیں ہوا؟ رابعہ تو آج بھی اس خواہش کا خواب دیکھتی ہے، کیونکہ یہ بھی تخلیق کی ایک صورت ہے، لیکن عورت کو اس بارے میں بہت زیادہ محتاط ہونا چاہیے کہ وہ تخلیق تو کر سکتی ہے مگر جینس نہیں بدل سکتی۔ جینس کی اہمیت اور طاقت خواہش اور ضرورت سے بہت زیادہ اہم ہے۔ یہ آخر کار غالب آ جاتے ہیں۔ صبح مسکرانے لگی ہے، رات کے خواب سو گئے ہیں، دن کے بیدار ہونے کو ہیں۔ رابعہ اب سونے کی خواہش کرتی ہے، اس کے لیے اجازت چاہتی ہے۔ وہ درویش کی طرح روز خواب نہیں دیکھتی، مگر جب اور جو دیکھتی ہے وہ اس کے لیے کافی ہیں۔ صبح بخیر درویش۔